Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the third last episode of the novel Eid Sange Mohabbat by Mehwish Ali. So let's start it. कल वो ऑफिस में बैठा उसकी सारी हरकत सुर्ख रंग देख चुका था। उन लड़कियों का हॉट मैन कहना, मोहब्बत का सदमे से बेहाल हो जाना, उसके तासुरात काफ़ी महजूज कुन थे। वो सामने बैठे अपने काम में खुद को यूं मगन शो करती उसे काफ़ी प्यारी लगी। दिल चाहा सारे फासले मिटाकर उसे सीने में भींच ले, पर उन लड़कियों की मौजूदगी की वजह से खुद पर जब्त किए बैठा था। दिल में था कि अभी किसी बहाने उन्हें वहाँ से निकाल कर उस नकचुड़ी को तंग हसार में कैद कर ले और ऐसी अपनी शिद्दतों से बताए कि मोहब्बत में तशद्दुद क्या होता है, जिसका इल्ज़ाम वो उसकी भाभी के सामने लगा कर आई थी। ये तो शुक्र था कि वो उसकी कैफियत से वाकिफ़ थी, जो आसानी से उसे बुला लिया बगैर कोई सख्त एक्शन लिए। बाकी का सारा मामला उसके आने के बाद उसके सामने था, पर जब घर गया तो उसे काफ़ी सख्त सुस्त सुनाया। उनका कहना था कि अगर वो नहीं रहना चाहती तो क्यों ज़ोर ज़बरदस्ती कर रहे हो, पर यहाँ ना ज़ोर था ना ज़बरदस्ती। सबील आफाक जानता था मोहब्बत की कैफियत को। अगर उसे उससे मोहब्बत ना होती, किसी और से होती, तो वो आसानी से चला जाता उसे खुश देखकर। पर यहाँ तो केस ही उल्ट था। वो कैसे उसे छोड़ जाए जबकि वो सिर्फ मनहूसियत के खौफ से दूरियां बनाए बैठी थी। वो गवाह था उसकी हालत का, इसीलिए तो ज़बरदस्ती उससे रिश्ता नहीं जोड़ रहा था, वरना दिल उसका भी उकसाता था उसके पास जाने, उसे छूने, उस पर अपना इस्तेहकाक जताने का, अपनी बाहों में भींच कर उसकी सांसों को महसूस करते सुकून से सोने का। पर उसे जो खौफ था कि वो पास आएगा, उनका दिली रिश्ता जोड़ेगा, वो रुखसत होगी तो एक बार फिर आरेज़ ज़ारून की तरह सबील आफाक भी बेकसूर मारा जाएगा। वजह सिर्फ वही मोहब्बत। पर वो ऐसा हरगिज़ नहीं चाहती थी। वो समझ रहा था और वो उससे दूर भाग कर ना सिर्फ उस पर नफ़रत जताती थी, बल्कि उसका दिल भी नफ़रत से भरना चाहती थी, ताकि मोहब्बत का सुहाग ज़िंदा रहे। कौन बीवी अपने शौहर को अपने हाथों से मारेगी? जब उसे मालूम था उसके पास आने, रिश्ता जुड़ने से सबील आफाक भी बेकसूर मारा जाएगा, तो वो क्यों करे ऐसी गलती जिससे उसका शौहर जान से जाए। अब अगर मर गया तो दुनिया तो आकर उसका गला घोंट ही देगी। उसकी फैमिली उसके अपनों को मारने से गुरेज नहीं करेगी। इससे बेहतर था कि वो मीलों मील दूर रहे उन सब से। सबील ने जब उसे देखा था वापस आकर, तब जाने कैसे वो ख्यालों में ही उसे सोचता बहक गया, और फिर तवक्को के ख़िलाफ़ वो ख्यालों में उसके होश ठिकाने लगा गई कि वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता था उसका अगला कदम ये होगा। उसका तो ईमान ही ख्यालों से उठ गया कि वहाँ सब कुछ अपनी मर्ज़ी से होता है। अगर ऐसा होता तो वो ज़रूर उसे अपनी बाहों में बेबस कर चुका होता, बल्कि वो भी उसकी होती अपनी रजामंदी से। पर मोहब्बत के बदले मोहब्बत की फरमाइश पर मिला तो क्या? एक जन्नाटेदार तमाचा जिसने उसके 14 तबक रोशन कर दिए। भाभी से मालूम पड़ा कि मोहब्बत उनसे सख्त बदगुमान हो गई है। वो उनकी तरफ से माजरत करना चाहता था, पर वो सुन कहाँ रही थी। आज ऑफिस से जाते हुए उसने उसकी सिक्योरिटी को भी वापस जाते देख लिया था। वो भी खड़ी थी तो बस 2 दिन के लिए। उसे शायद इन 2 दिनों से डर था, पर उसकी आज ऑफिस की हालत देखकर वो समझ गई थी कि उसमें इतनी ज़रूरत नहीं। वो हकीकत में उसके इतना पास आई, इसीलिए तो ख्यालों में दिल बहला रहा था। पर वो क्या जाने कि उसे तो सिर्फ मोहब्बत की जंजीरों ने बांध कर रखा है, वरना वो जागीरदार अपनी मंग की नज़रें उठाएं, अकड़ दिखाने पर काट फेंकते हैं। ये तो फिर भी बीवी थी। अगर हक वसूलने पर आता तो एक सेकंड न लगाता उसे अपने सामने कमज़ोर करने पर वो पाना चाहता था, ज़बरदस्ती नहीं। वो लाउंज में उस वक्त रात के करीबन 11-12 बजे सोफ़े पर बैठा सोचों के साथ नेटफ्लिक्स पर मूवी देख रहा था। उसकी सोचों का मरकज़ सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत थी। रात का पहर था, ऐसे में उसकी सोचों ने पूरे दिमाग को जकड़ रखा था। तबीयत में बेचैनी, बेसुकूनी छाई हुई थी। उसने गर्दन सोफ़े की पुश्त से टिकाकर पीछे करते ग्लास वॉल के उस पार उसके रोशन पोर्शन को देखा, जिससे वो अंदाज़ा लगा चुका था कि वो जाग रही थी। दफातन ही सारे लाउंज में LED की रोशनी समेत गहरे अंधेरे में बदल गया। ये लाइट को क्या हुआ? पहले कभी नहीं गई। सबील परेशान उठ खड़ा हुआ। उसे लगा थोड़ी देर में आ जाएगी, पर नहीं। पूरा फ्लैट
गहरे अंधेरे में डूब चुका था और सबील को लग रहा था कि ज़रूर मोहब्बत से उसका सुकून से बैठकर टीवी देखना हजम नहीं हुआ होगा, इसीलिए ही उसने स्विच ऑफ किया होगा। उसके पोर्शन में होने की वजह से वो बहुत आसानी से फ़ायदा उठा रही थी। वो मुट्ठियाँ भींचे अब सोच रहा था कि क्या करे, जाकर उसकी खबर ले या ऐसे ही अंधेरे में सो जाए। मैं क्यों अंधेरे में सोऊं? मैं भी पूरा किराया अदा करता हूँ। वो खुद को झिड़कता हुआ मुकाबले के लिए तैयार हुआ। उसकी खबर लेनी ही पड़ेगी। आखिर किस सोच से उसने शेर की कछार में हाथ डाला। कुशन फेंक कर उसके पोर्शन की तरफ बढ़ गया। उसका कुत्ता वहीं सोफे पर आराम फरमा रहा था। तो तुमने नहीं किया? वो चुपते लहजे में पूछने लगी। उफ यार, समझने की कोशिश करो मोहब्बत। वो उन दोनों से काफ़ी चिपकी हुई थी, मौका ही नहीं मिला ऐसा कहने का। नैना ने आजिज़ाना कहा, अलबत्ता उसके लबों पर महसूस कुन गहरी मुस्कुराहट थी। चिपकी हुई से क्या मतलब नैनू? ये तो अच्छा था ना कि तुम सीधा जाकर कह देती और वो दोनों भी सुन लेती। उसका बस नहीं था नैना को झंझोड़ दे। वो जब उसे कल कहकर ऑफिस में गई थी कि उन्हें बता दो, इस सब का, पर वो नहीं बता सकी। बेवजह बददिली से करवटें बदलती खामोश पड़ी थी। उसके सामने सबील का चेहरा घूम रहा था, जो कि गाल पर हाथ रखे सुर्ख था। उसे तजस्सुस तो बहुत हुआ जानने का कि आखिर ऐसा उसने क्या सोचा कि उसे थप्पड़ ही खाना पड़ा। ख्याल में भी दिल किया उसके ख्यालों में घुस जाए और उसकी सारी प्लानिंग, उसकी सोचें पढ़ ले, पर काश ऐसा मुमकिन होता। अलबत्ता उसकी सुर्ख जज्बात से लबरेज आंखों से अंदाज़ा लगा चुकी थी कि ज़रूर वो खबीस रूह घटियापन ही सोच रहा था उसके बाबत। यहाँ तक पहुँचते मोहब्बत का पूर सुर्ख हो गया। उसे जो ख्याल आ रहे थे उसके करीब होने के, उनसे झुरझुरी लेकर वो उठ बैठी और एक नज़र बंद दरवाजे पर डालकर वो खुश्क लबों पर ज़बान फेर कर पास साइड टेबल से पानी का ग्लास जग से भर कर पीने लगी। वो अभी पानी ही पी रही थी कि दफातन रूम में मोबाइल की चीखों पुकार गूंजी। मोहब्बत ने उठाया तो नैना की कॉल थी, जिसे देखकर उसके दिमाग में फ़ौरन से उसे दोपहर को दी हुई हदायत याद आई। उसने उमैरा से कहा कि नहीं, पर अब उसके मुंह से इनकार सुनकर उसका खून खौल उठा। उसका दिल किया खुद उमैरा को कॉल करके सारी हकीकत बता दे कि वो किसी और से नहीं, अपनी पर्सनल सेक्रेटरी के साथ ही बंधा हुआ है। जब तक वो आज़ाद नहीं हो जाती वो सबील आफाक के साथ ऐसी कोई गैर इखलाकी हरकत न करे। पर वो बताकर क्यों सबकी नज़रों में ऐसा साबित करे कि उसे ज़ोरों शोर का उससे इश्क है, उसकी बला से जाए भाड़ में। पर वो ये कैसे बर्दाश्त करे उमैरा उससे इश्क लड़ाए? ये गलत था उसकी नज़र में। वो लड़की गैर मर्द से कैसे इश्क लड़ा सकती थी? वो बस ये गलत होने नहीं देना चाहती थी, पर नैना समझे तब ना। उफ मोहब्बत, यार समझने की कोशिश करो बुद्धू। देखो, अगर हम कुछ दिन इंतज़ार कर लेते हैं, हो सकता है बॉस को भी उसमें इंटरेस्ट हो जाए और उसका तुम में ख़त्म हो जाए। वैसे भी यार, कोई मर्द कितना किसी के लिए इंतज़ार कर सकता है? तुमने उसे 4 साल कहा था कि 4 साल मेरे बारे में पूछना भी मत, पर उसके बावजूद वो हर साल तुम्हें रुखसती का पैगाम भेजता रहा। इससे अंदाज़ा लगा लो वो काफ़ी इंतज़ार कर चुका है। बस थोड़ी सी ज़रब लगाने दो, वो खुद तुम्हारे रास्ते इन 2 माह में क्या चंद दिनों में ही हट जाएगा। बेबी बस तुम थोड़ा हिम्मत कर, हौसले से काम लो। वो रात के इस पहर मज़े से मुंह में कच्ची कैरियों के टुकड़े डालती हुई बोली। मोहब्बत ने गमो गुस्से से सुर्ख लबों से पानी का ग्लास लगाया और दूसरा ग्लास भी अपने भड़कते सीने में उतारा। तुम्हारा दिमाग ठिकाने है? हम कैसे उसके लिए ऐसी खाई खोद सकते हैं पागल? तुमने तो कीर के वक्त जाकर उसके मुंह पर कहा था कि वो निकाहशुदा है, फिर तुम सबील के मामले में क्यों ऐसी बोंगी वजाहत पेश कर रही हो? ग्लास पटकते उसने अपने लहजे को फटने से बमुश्किल रोका। मेरी समझ से बाहर हो गई हो तुम आजकल। आखिर तुम्हें बुरा लग क्या रहा है? तुम तो जाकर सीधा कह दो ना उससे, कह दो कि तुम उसकी बीवी हो। तुम खुद सोचो कितना ऑकवर्ड लगेगा यार, जब इस बार भी मैं उसके रास्ते में जाकर खड़ी होंगी। इस बार तो चलो, उस बार तो चलो तौकीर था जिसके साथ मेरा रिश्ता भी था, पर यार इस बार तुम खुद सोचो सबील आफाक से मेरा क्या रिश्ता है? उसे तो तुम्हें खुद कहना चाहिए ना। उसने समझाना चाहा, पर मोहब्बत ने मोबाइल दूर करते गहरा सांस भरा। उसके साथ मेरा रिश्ता मेरी तरफ से भाड़ में जाए। पर मुझे तुमसे ऐसी तवक्को बिल्कुल नहीं थी नैनू। अपने बारे पर कैसे मचल कर उसे जाकर रोका था, सख्त सोच सुनाया था। हाँ तो मुझे रिश्ता रखना था ना तो कीर से। वो मेरा हमसफ़र, आइंदा का मुस्तकबिल है। मुझे उसके साथ ज़िंदगी गुजारनी है। पर तुम्हारा केस अलग है ना यार, तुम्हें सबील आफाक के साथ ज़िंदगी गुजारनी ही नहीं है।
نہ تم اسے اپنا ہمسفر مان رہی ہو، نہ ہی وہ تمہارا مستقبل ہے۔ پھر خود ٹھنڈے دماغ سے سوچو، اچھا نہیں کہ عمیرہ تم دونوں کے بیچ آ جائے۔ اس کی بات کاٹ کر وہ نارمل لہجے میں بولی، خوب جتاتی ہوئی بولی، بلکہ میں تو خود اسے اب لاؤں گی بلکہ تم دونوں کے بیچ، تاکہ میری پیاری دوست کا راستہ آسان۔ وہ ابھی کہہ رہی تھی کہ گھومتے دماغ کے ساتھ محبت نے غصے میں کال ڈسکنیکٹ کر دی، ساتھ ہی غصے سے بیڈ پر پٹک کر وہ سر تھام گئی۔ دوسری طرف نینا کہا لگاتی موبائل اسکرین پر چمکتے اس کے نام پر لب رکھتی ہنستی ہوئی مزے سے آئندہ کا سوچنے لگی۔ کیا ہوا اگر میں اسے چھوڑ رہی ہوں؟ پھر بھی وہ ایک شادی شدہ مرد تو تھا نا۔ پھر نینا کیسے عمیرہ کو اس سے پھنسا سکتی ہے، صرف خود غرضی میں اپنی دوست کو بچانے کے لیے؟ اس کے پاس بونگے دلائل موجود تھے جن سے وہ اپنے جذبات چھپا کر غصے سے نینا سے وہیں بیٹھی بیٹھی مخاطب بہت کچھ سنا رہی تھی اسے۔ پہلے تو دل کیا اس بونگے پلان پر اس کا دماغ پھوڑ دے، بھلا کیسے وہ اس لڑکی کو بیچ لا سکتی ہے؟ اس کی بھی عزت و آبرو ہے۔ وہ مٹھیاں بھینچ گئی۔ اس کے پاس سب باتوں کی پردہ پوشی کے دوسرے بہانے موجود تھے۔ وہ ابھی سوچ ہی رہی تھی کہ روم میں ایک دم گہرا اندھیرا چھا گیا۔ یہ کیا ہوا؟ لائٹ کہاں گئی؟ وہ ایک دم بوکھلا کر بیڈ سے اٹھی۔ وہ موبائل اٹھا کر اس کی ٹارچ آن کرتی روم میں پھرنے لگی۔ وہ نائٹ ڈریس میں ملبوس تھی، سفید شلوار قمیض میں، بال کھلے پشت پر بکھرے ہوئے تھے۔ ایسے ہی ننگے پاؤں باہر نکل آئی تاکہ اس کے پورشن کو دیکھ سکے، پر پورے گھر کو اندھیرے میں دیکھ کر اسے تشویش ہوئی۔ کوئی جاگ رہا ہے؟ اس نے ایک مدھم سی ہانک لگائی ہی تھی کہ آدھے راستے میں ہی رہ گئی جب اسے بائیں طرف آہٹ محسوس ہوئی۔ وہ خوف سے سن ہو گئی، اس کے وجود میں سرد لہریں سی اٹھیں۔ کہیں چور تو نہیں؟ اس کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ کہیں سبیل تو نہیں؟ اچانک دماغ میں دھماکہ ہوا۔ کہیں لائٹ بند کر کے میرے گھر میں چوری کی نیت سے تو نہیں آیا؟ ہزاروں سوال خدشات اس کے دماغ پر لہرائے۔ وہ خوف سے کانپ گئی۔ ابھی دیکھتی ہوں اسے۔ وہ دانت کچکچا کر موبائل آف کرتی آگے بڑھی۔ سمجھ کے رکھا تھا سب نے۔ اس کا ارادہ اسے رنگے ہاتھوں پکڑنے کا تھا، روشنی دیکھ کر بھاگ نہ جائے اسی لیے اپنا دماغ استعمال کرتی ٹارچ آف کر چکی تھی۔ مٹھیاں بھینچ کر اس نے سوچا اور ابھی ایک قدم ہی لیا تھا کہ کسی بھاری وجود سے ٹکرا گئی۔ ایک دل خراش چیخ کے ساتھ ہی وہ دونوں اپنا بیلنس قائم نہ رکھتے دھڑام سے پیچھے جا گرے۔ ایک بار پھر وہی حادثہ، وہی نیچے پڑے سبیل کی کراہ، وہی محبت کا بے تحاشا غصہ۔ آپ چور کہیں کے میرے پورشن میں کیا لینے آئے ہو؟ وہ ایک دم اس پر گرائی۔ چوٹ تو سبیل کو لگی تھی، وہ تو آج بھی محظوظ اس کے سینے پر پڑی تھی، پر سبیل کا سر گھوم گیا تھا۔ شٹ اپ! سوئچ آف کر کے تم کیا ثابت کرنا چاہتی ہو؟ وہ غصے سے گرایا، لہجے میں بلا کا غصہ، روب کیا کچھ نہیں تھا۔ یو شٹ اپ ایڈیٹ! آپ کیا سمجھتے ہیں لائٹ آف کر کے ساری چوری کر جائیں گے اور میں چوڑیاں پہن کر دیکھتی رہوں گی؟ بھول ہے آپ کی، میں محبت ارسلان ہوں، کوئی کمزور لڑکی نہیں ہوں۔ ابھی آپ کو میں ساری سوسائٹی کے سامنے لاؤں گی۔ وہ اس کے سینے میں تیش سے مکہ مارتی ہوئی بولی۔ سبیل اف کرتا رہ گیا۔ سوئچ تم نے آف نہیں کیا؟ اس کی عقل مند باتوں کو سنتے اس نے استفسار کیا۔ تمہارا دماغ ٹھکانے ہے؟ میں اپنے گھر کا سوئچ خود آف کروں گی؟ بلکہ مجھے شک نہیں، 100% شک ہے۔ ابھی آپ نہیں کیا ہے، بلکہ میں آپ کو رنگے ہاتھوں پکڑا ہے۔ وہ اس کا کالر جکڑ کر گرائی۔ بھاؤ! اچانک ہی محبت کی چیخو پکار پر سویا ہوا جرمن شیپرڈ گراتا ہوا اٹھا۔ محبت جو اس کا کالر جکڑے اس سے سوال کر رہی تھی، کتے کی گراہٹ پر چیختی اسی کے کالر میں منہ چھپا گئی۔ ہاں کیا ہوا؟ سبیل کا اس کی حالت اس افتاد پر کہا بے ساختہ تھا۔ اندھیرے میں نہ دیکھنے کے باوجود وہ اس کی سانسوں کو محسوس کرتا، اس کی قربت سے محظوظ ہوتے ایک ہاتھ اس کی کمر پر رکھے، دوسرا اپنے سر کے نیچے رکھ دیا۔ آپ اسے جگا کر آئے ہیں نا؟ پھر سے مجھے ڈرا رہے ہیں آپ دونوں؟ وہ نیچی آواز میں دھاڑی تھی۔ باخدا، ہمارا بیٹا گہری نیند میں تھا، یہ تو تم نے چیخ پکار لگا کر اس کی نیند خراب کی ہے۔ مجھ معصوم کو کیوں قصوروار ٹھہرا رہی ہو؟ میں تو تمہارے کرتوت چیک کرنے آیا تھا۔ اس نے جھلا کر اپنی صفائی دی۔ محبت اندھیرے میں اس کے کالر میں چھپے چہرے سے آنکھیں سکیڑ گئی۔ ہیں کون سے میرے کرتوت؟ اور یہ میرا نہیں، آپ کا بیٹا ہے۔ آئندہ اگر میرا بیٹا کہا نا تو میں اسے اٹھا کر باہر کیچڑ میں پھینک دوں گی۔ وہ نیچی آواز میں اس پر چیخ اٹھی۔ پہلے قریب تو جاؤ اس کے، آئی بڑی میرے بیٹے کو پھینکنے والی۔ سبیل نے چہرہ جھٹکا۔
मोहब्बत का एहसास से शर्मिंदगी से चेहरा सुर्ख पड़ गया। वो उसकी बुज़दिली का मजाक बना रहा था। अपनी बकवास बंद रखो, मुझे मालूम है ये आपकी सिर्फ चाल है। वो चटक पड़ी। ओ जाओ बीबी, अपना किया मेरे सर में मन डालो। उसने मुंह बनाया। What you mean? आपका मतलब है कि मैं ये घटिया हरकत करूंगी? किस लिए? बताएं क्यों? आप अपने काले करतूत मेरे सर डाल रहे हैं। दिमाग ठीक है, मैं क्यों अंधेरे का सहारा लूंगा? अगर मुझे डाका डालना हुआ तो ये बात दिमाग में रख लो, अंधेरों में नहीं रोशनी में डालूंगा, ताकि तुम्हारा दिमाग ठिकाने आए। वो जता कर बोलता उसके कानों की लौ तक उसे सुर्ख कर गया। कुछ देर तो वो बोलने के काबिल न रही। तो आपका मतलब है कि ये सब मैंने किया है? ये स्विच मैंने ऑफ किया है? समझते क्या है खुद को? बहुत कोई आला चीज़ है आप। वो उसके सीने पर पड़ी, उस पर ही बिफरी तंजिया फुनकार रही थी। सबील अंधेरे में मुस्कुराहट तपाता उसके अंदाज, उसके तासुरात को सोचता महसूस हो रहा था। चीज़ नहीं, गबरू जवान, शाहकार, अल्हम्दुलिल्लाह एक नहीं हज़ारों लड़कियां आज भी मरती हैं। बेवकूफ़, तुम तो खुशबख्त हो। गांव से लेकर शहर तक जिसे लड़कियां देखकर आहें भरती हैं, उसने पहली नज़र में ख़ुद को तुम पर वार दिया। वरना कभी चलो मेरे साथ हवेली, तुम्हें वहाँ आज भी अपने शौहर के लिए पेंडिंग में रिश्ते दिखाऊं। कोई फ़र्क नहीं पड़ता उन्हें मेरी 1 या 2 शादियों से। उन्हें तो बस सबील आफाक चाहिए, तुम्हारा सबील आफाक। उसने सारी बात तफाखुर से उसके गोश गुजार करके आखिर में ज़रा सा सर उठाए, सरगोशी की। अपने मुँह मियाँ मिट्ठू, बात मत घुमाएं, बताएं मुझे क्यों की है ये चीप हरकत। वो जल कर खाकसार होती उस पर चीखी। सबील ने गहरा सांस लेते बेबसी से खुद को रिलैक्स करके छोड़ दिया। तुम ये क्यों नहीं मान लेती, सिर्फ मुझे बुलाने के लिए ये प्लान बनाया है? वो बोला तो मोहब्बत की तो हस्ती हिल गई। सिर्फ दिमाग खराब है या पूरे ही सटिया गए हैं? मैं आपको बुलाऊंगी यहाँ? वो हैरत सदमे से गोया हुई। ऑफ कोर्स, लग तो यही रहा है। जिस तरह से आज सिक्योरिटी हटाई है, जिस तरह से कभी खाना नहीं देती, जिस तरह से अभी सुकून से पड़ी मेरे सीने पर आराम फरमा रही हो, मैं तो यही समझूंगा ना। उसकी बातों ने मोहब्बत के कानों से धुआं निकाल दिया। यू शट अप, मुझे कोई शौक नहीं है आपके इस घटिया सीने पर आराम फरमाने का, जो जाने कितनियों को आराम दे चुका है। वो अपना जहर उस पर उतारने लगी, उठने की कोशिश करने लगी, पर नाकाम। एक पल के लिए वो ठिठका उसकी बात पर, माथे पर ला तादाद बल नमूदार हुए, पर दूसरे ही पल अपने असाब को पुरसकून कर गया। कितनियों का नहीं, ये फौलादी सीना बस एक के सुकून के लिए बना है, अगर वो मान जाए तो। उसे उठने की कोशिश करते देखकर सबील ने उसकी कमर में बाजू डालते उसे झटका दिया और अगले ही पल उसके कुछ भी समझने से पहले वापस उसके सीने पर आके गिरी। बकवास बंद करें आप, मुझसे पीछे हटें। वो उसके इरादों से सहम कर उठने लगी। वैसे मेरे खाने पर नज़र क्यों रखते हैं? इसीलिए ही आए दिन बद नज़र से मेरी तबीयत खराब होती है। दफातन वो छिटक कर बोली। ये मेरी बदनज़र से नहीं, अल्लाह के इंसाफ से है। किसी बेगुनाह बच्चे के हिस्से का ठूसोगी तो यही हाल होगा ना। वो जल कर बोला। लगता है पागल हो चुके हैं। कब मैंने आपके हिस्से का खाया है? मैं अपना पकाती अपना खाती हूँ। एक मासूम बेगुनाह शौहर को अकेला भूखा छोड़कर लजीज लवाजमात खाती रहोगी तो यही हाल होगा। एक बार भी सोचा? मासूम पड़ोसी है, ज़रा एक छोटा सा ही पराठा बनाकर दे आऊँ, या नाश्ता साथ करें या डिनर? वो शिकवे और बुझे दिल से बात करता मज़ीद गोया हुआ। अगर तुम्हारे दिल में मेरे लिए कुछ ना होता तो ज़रूर तुम मेरा ख्याल रखती, एक पड़ोसी के रूप में। पर तुम और तुम्हारा दिल जानता है कि मैं कौन हूँ तुम्हारा, इसीलिए मुझे तंग करने के लिए कुछ नहीं देती हो। वो उसके दिमाग से खेला, मोहब्बत सटपटा गई। ये तो हकीकत थी। अगर वो सबील आफाक ना होता तो बहैसियत एक मेहमान पड़ोसी के तौर पर वो 1 या 2 बार इखलाकन कुछ दे चुकी होती, पर वो मान कर खुद को क्यों गलत साबित करे। आप मेरे कुछ नहीं, किसी खुशफहमी में मत रहें आप, उसने सख्ती से कहा। तो बीबी, किस नीयत से अभी तक मेरे सीने पर आराम फरमा रही हो? लहजा बदल कर उसने तंजिया अबरू उचकाया। मोहब्बत का चेहरा शर्म से लाल हो गया। शट अप, आपने मुझे गिराया है, मैं उठ रही थी, सब चाल चली है आपने। वो उसका बाजू कमर से झटकते अपना मोबाइल ढूंढती उठ खड़ी हुई, पर इस दौरान उसने अपनी कमर पर उसके बाजू के लम्स को शिद्दत से महसूस किया था। एक अलग सा सरूर बख्श, मसरूर कर देने वाला नशा था, जिसे उसने बुरी तरह खुद पर हावी होने से झटका। बेख्याली में ही उसने उसके लम्स पर उमेरा को हकदार तस्वुर किया। दिल में जाने क्या सुई की मानंद चुभा था।
جس کا زہر سانپ کے ڈسنے سے بھی زیادہ خطرناک لگا کہ وجود میں درد کی لہریں پھیل گئیں۔ یہ کیا تھا؟ اس کی سانسیں پھول گئیں۔ کہیں شوگر کولیسٹرول کی وجہ سے ہارٹ اٹیک تو نہیں ہو رہا؟ سوچ کر اس کی سانسیں تھم گئیں۔ اٹھ رہی تھی۔ اندازہ ہو گیا کس کی چال ہے اور کون پرسکون آرام فرما رہا تھا۔ وہ مصنوعی کرہ کے ساتھ کمر پکڑتا ہوا اٹھا۔ محبت خواہ ہی شرمندہ ہو گئی۔ میں نے کچھ نہیں کیا، آپ خواہ بات بڑھا رہے ہیں۔ آپ کا مطلب یہ ہے کہ میں نے یہاں اس جگہ آپ کو بلا کر آرام فرما رہی تھی؟ دیکھا، قبول کر لیا نا، مجھے پہلے ہی تمہاری نیت پہ شک تھا۔ وہ گھورتا وہاں سے جانے لگا۔ شٹ اپ یو چال باز، میں آپ کی طرح نہیں ہوں، سمجھے؟ اس کے تن بدن میں آگ بھڑک اٹھی۔ چال باز؟ میں؟ بی بی ہوش میں تو ہو؟ کم از کم تم سے تو کم ہی ہوں۔ کمپلینٹ سیل جا کر حق نہ دینے پر تشدد کا بونگا پلان نہیں بنایا میں نے کبھی۔ بھلا کوئی پوچھے محترمہ سے کب اس سے حق وصولا؟ کبھی ایک کس بھی دینے دی ہے؟ وہ تو بھاڑ میں جائے، کبھی پاس آ کر سینے پر سر رکھ کر سوئی ہے؟ وہ بھی تیل بھیجنے جائے، کبھی پریشان تھا کہ شوہر کے بالوں میں تیل ڈالا ہے؟ وہ جلا بھنا بڑبڑاتا ہوا وہاں سے چلا گیا، پر جاتے جاتے محبت کے کانوں سے دھوئیں ضرور نکال دیے۔ مسلسل امٹتا ہوا کہا دبائے وہ اپنے پورشن میں آ کر سینے میں ابھی تک اس کے نرم گرم لمس مدم مہکتی سانسوں سے بھڑکتے دل کو سکون دینے اس کے فریج سے یک ٹھنڈے پانی کی بوتل نکال کر منہ سے لگائی۔ اس کا لمس، اس کا خیال بہکانے لگے۔ دماغ نے کہا جا کر روم کا دروازہ بند کر دے۔ برسوں کی دبی ہوئی جنونی شدتیں لٹانے کے لیے اکسا رہا تھا اور اس کشمکش میں وہ یک پانی کی بوتل منہ سے لگائے کھڑا تھا۔ خود پر اس قدر گھناؤنا الزام برداشت نہ کرتے وہ تن فن کرتی ٹھا کے ساتھ ڈور کھول کر اس کے پورشن میں داخل ہوئی۔ ٹھنڈک سینے میں اتارتا خلاف توقع اسے اپنے پورشن میں اس وقت بے خوف آتے دیکھ کر وہ چونک گیا۔ دل زور سے دھڑکا۔ فی سبیل اللہ، منہ اٹھا کر بھاگنے کی بجائے مجھے جواب دیں، کس ہمت سے آپ نے مجھ پر یہ الزام لگایا؟ وہ سر پھیری مقابل کی کیفیت سے انجان رات دوسرے پہر اس کے پاس آ گئی تھی جھگڑا کرنے۔ جہاں ہر سو اندھیرا پھیلا ہوا تھا، ہر ذی روح اپنے آشیانوں میں دبکے ہوئے تھے، وہیں وہ اپنے جذبات کو ٹھنڈا کرتا تھپک کر سلا رہا تھا کہ بیٹا وہ آسانی سے ہاتھ نہیں آنے والی۔ آج یا تو مجھے پھنسائے گی یا خود پھنسے گی۔ بڑبڑا کر بوتل فریج میں واپس رکھتا وہ کچن سے نکل آیا۔ اسے احساس تھا بہت غلط قدم اٹھا لیا تھا، ایک جائز رشتہ رکھنے، دوسری شدت محبت کے بعد اکیلے فلیٹ میں اس کے ساتھ رہنے کے فیصلے پر۔ اس پتھر کی مورتی کو تو کچھ نہ ہو، پر اس کا ہاضمہ بگڑ سکتا تھا۔ کیوں آئی ہو؟ اس نے سرد لہجہ اپنایا۔ محبت ٹھٹک گئی۔ کیا وہ سچ میں اس کی چال سمجھ رہا تھا؟ حالانکہ سوئچ کی طرف سے تو وہ آ رہا تھا، اس کے پورشن میں وہ پکڑا گیا تھا اور اپنا کیا دھرا اسی کے سر پہ ڈال رہا تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے میں ایسی گھٹیا حرکت کروں گی؟ وہ بھڑک کر گویا ہو۔ مجھے کچھ نہیں لگتا، تم جاؤ اب۔ اسی انداز میں وہ پھر گویا ہوا۔ محبت کو سراسر اپنی توہین لگی۔ وہ کوئی جلا کٹا بھسم کر دینے والا جواب دے کر جاتی دفعتاً خاموش فضا میں اس کے موبائل کی مخصوص آواز گونجی۔ دونوں بیک وقت اس کی طرف چونکے۔ سبیل اس سے نظریں چراتا ہوا موبائل کی طرف بڑھا۔ محبت ٹھٹکی، بھلا رات کے اس پہر کون اس کو کال کر سکتا ہے؟ کہیں ان ہزاروں لڑکیوں میں سے کوئی ایک تو نہیں؟ اس نے مشکوک ہوتے فوراً سے اس کی سمت نامحسوس انداز میں 2 قدم بڑھائے۔ اس کے کردار پر انگلی اٹھا رہا تھا، اب کہاں جائے گا؟ ہیلو، اس کے لہجے میں وہی سابقہ سرد سپاٹ تاثرات تھے۔ شاید دوسری طرف کی مداخلت ناگوار گزری تھی یا اس کی موجودگی میں ناگوار گزری تھی۔ کچھ دیر دوسری طرف کی بات سنتے اس نے ٹھیک ہے جیسے مختصر الفاظ ادا کیے اور گڈ نائٹ کہتے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ مسز ذوالفقار کی کال تھی۔ بجلی کے مین سوئچ میں پرابلم ہے، اسی لیے پوری سوسائٹی میں آدھے گھنٹے کے لیے لائٹ نہیں ہے۔ معذرت کر رہی تھی، آئندہ کے 10-20 منٹ مزید تکلیف کے لیے۔ وہ جو اپنی تیز سماعتیں ٹکائے سننے کی کوشش میں تھی، اچانک اس کی بات پر ہڑبڑا کر سیدھی ہوئی اور بات سنتے خفت سے نظریں چرا گئی۔ سبیل تو پہلے سے سوئچ چیک کر چکا تھا، اسے توقع تھی، پر محبت اپنی جگہ چور ہو گئی۔ میں کیوں خالی شرمندہ ہو رہی ہوں؟ اس فی سبیل اللہ نے بھی تو مجھ پر الزام لگایا تھا۔ ابھی وہ کوئی اسے شرم دلانے کے لیے طنز کرتی دفعتاً ہی پورا فلیٹ کھٹاک سے روشن ہو گیا۔ دونوں کی نظروں کا مرکز چھت پر لٹکے نیلی روشنیوں والے فانوس پر تھا۔ وہ اپنی اپنی جگہ بے مقصد کھڑے تھے۔ ابھی وہ جانے کے لیے قدم اٹھاتی
کہ اسی وقت خاموش ساکن فضا میں خمار میں ڈوبی مسرور نشیلی سرگوشی گونجی۔ محبت کا پور اس سرگوشی پر دل بن کر دھڑکا۔ سبیل کے ساتھ بیک وقت اس نے بھی جھٹکے سے گردن اس کی سمت گھمائی۔ سامنے ہی دیوار گیر LED میں لائٹ جانے سے کب کا رکا ہوا مووی کا سین پھر سے شروع ہو چکا تھا، جہاں مووی کا ہیرو پلس مافیا ڈان اپنی محبوبہ کے ساتھ قابل اعتراض صورتحال میں عشق فرما رہے تھے۔ سبیل نے دیکھتے ہی لب دانتوں تلے دبایا اور فل فور سر گھما کر محبت کو دیکھا، جس کی آنکھیں اس منظر پر حد سے زیادہ پھیل چکی تھیں اور منہ پورا گھل گیا تھا۔ اس کی ہونکوں بھری حالت پر اس کا دل چاہا کہنے لگائے، پر وہ خود سٹپٹا گیا تھا آگے کے منظر پر۔ وہ پہلی بار ایسی مووی اور اس کا ایسا جنگلی ہیرو دیکھ رہی تھی۔ اس کے پور میں سرد لہریں اٹھنے لگی، نہ صرف ہتھیلیاں بلکہ اس کا انگ انگ پسینہ تھا۔ جسم کا پورا خون چہرے پر سمٹ آیا اور نگاہیں شرم کے بوجھ تلے اس منظر سے ہٹ گئیں۔ شرم و حیا، خفت، غصہ، بیک وقت کتنی کیفیات اس پر حملہ آور ہوئی تھیں۔ سبیل اس کی حالت دیکھتے فوراً سے LED آف کر چکا تھا اور گہرا سانس بھرتے بالوں میں انگلیاں پھنسا کر سفید لباس میں اس کے دوپٹے کے بوجھ سے آزاد سراپے بکھرے بالوں کو دیکھا۔ آپ میں کوئی شرم حیا نام کی چیز ہے؟ کل پرسوں رمضان کا چاند مبارک نظر آنے والا ہے اور آپ ایسے جنگلیوں کا مجرا دیکھ رہے ہیں۔ اس کی آنکھوں میں بغیر دیکھے وہ پھنکاری، پر نظریں جب اس کی شرٹ کے اوپری کھلے بٹن سے جھانکتے مردانہ سینے پر گئی تو اس کے تو 14 طبق روشن ہو گئے۔ دل اس کا ہتھیلیوں میں دھڑکنے لگا اور وہ جہاز کی سپیڈ سے 1 منٹ بھی رکے بغیر وہاں سے غائب ہو گئی، اور اسی ہی ہوائی سپیڈ سے ٹھاک کے ساتھ دروازہ بند کرتی بھاگتی ہوئی ایک سانس میں اپنے بیڈ میں گھس گئی۔ خوف اس قدر سر پر سوار تھا جب اس کی پیچھے بوجھل آواز میں محبت نامی پکار سنی تھی۔ وہ ہولے ہولے لرز رہی تھی، سینہ منہ کو آ رہا تھا اور دھک دھک دماغ میں دھڑکتی دھڑکنوں سے اس نے چہرہ تکیے میں چھپایا۔ یہ تو شکر تھا کہ وہ دروازے کے قریب تھی، آج جذبات میں اس کے قریب جا کھڑی ہوتی تو اب۔ مزید سوچتے ہی اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ مدھم سانسیں چھوڑتی وہ اپنے سینے پر کانپتا ہاتھ رکھ کر آہستہ آہستہ بھاری ہوتی آنکھیں موند گئی۔ بے حس پتھر دل، گہرا سانس کھینچتے وہ اپنے پورشن کی لائٹ آف کر کے اپنے روم میں آ گیا۔ جس طرح وہ اس کی محبت بھری پکار کو اگنور کر کے بھاگی تھی، اسے پتھر کی مورتی لگی۔ ٹھنڈے پانی سے شاور لے کر وہ تولیے سے سر پونچھتا ہوا مرر کے سامنے آیا۔ بلیک ٹراؤزرز میں وہ ملبوس اپنے سینے کو دیکھتے اسے محبت کے تاثرات یاد آئے۔ اس کا کہا بے ساختہ تھا، کتنی ہی روڈ کیوں نہ ہوتی، پر کبھی کبھی اس کی حرکات کافی مزاحیہ ہوتی تھیں، جیسے ابھی بجلی کی رفتار سے بھاگی تھی۔ وہ ہنستا ہوا بیڈ پر منہ کے بل گر گیا۔ اسے امید تھی اس کی پکار سے حالت تو بچی کی بگڑ ہی گئی ہوگی، خیر سے نیت بھی فرصت سے خراب کریں گے۔ وہ بڑبڑاتا ہوا تکیا باہوں میں بھینچ کر آنکھیں موند گیا۔ صبح بیدار ہونے سے تیار ہونے تک محبت کے دماغ پہ رات کے مناظر کسی مووی کی طرح چل رہے تھے۔ وہ کبھی شرم سے سرخ ہوتی تو کبھی غصے سے۔ ناشتہ تیار کرتے اس کا پہلے شکوہ یاد آیا۔ ایک پل کے لیے دل چاہا کہ دے آئے اسے پراٹھا اپنے سر کا صدقہ سمجھ کر، پر رات اس کے سیاہ کرتوت یاد کر کے وہ اپنے نیک ارادے ملتوی کر گئی۔ اس کے جاگنے سے پہلے وہ تیار ہو کر وہاں سے جلدی سے بھاگی۔ پہلے تو دل کیا پارکنگ میں کھڑی اس کی گاڑی کو بری طرح ہٹ کرے تاکہ وہ آفس ہی نہ آئے آج، پر پھر وہ گھٹیا انسان سمجھتا کہ توجہ چاہتی ہے۔ تم ریڈی ہو؟ ساری فائل سمیٹ کر الماری میں رکھتی محبت سے وہ مخاطب ہوا۔ اس کا دل تو ابھی رات والے حادثات سے بے ترتیب تھا، چہرہ دہک رہا تھا۔ وہ کیسے اس کی طرف دیکھ کر اسے جواب دیتی؟ اس وقت اس کے ساتھ ایک روم میں کھڑے رہنے سے بھی اسے اعتراض تھا، پر وہ کافی مضبوط خود کو بنائے کام کر رہی تھی۔ میں تم سے پوچھ رہا ہوں، اگر ریڈی ہو تو جلدی چلو، میرے ساتھ جانے کتنی کالز مس امیرا کی آ چکی ہیں۔ چیئر سے کوٹ اٹھاتا وہ پہنتے ہوئے بولا۔ خاموشی سے کام کرتی محبت امیرا نام پر ٹھٹک گئی اور چونک کر اس کی طرف پلٹی۔ کس کی کال آ چکی ہے؟ اسے لگا اس سے سننے میں غلطی ہو گئی ہے۔ تصدیق کے لیے اس نے پوچھا، مس امیرا کی؟ کیوں، خیریت؟ وہ اس کے چہرے کی بدلتی رنگت سے چونکتا ہوا بولا، جی بالکل خیریت ہے۔ آپ کے پاس اس کا نمبر پہلے سے تھا؟ وہ ہڑبڑا کر خاموش ہوئی، پر دل میں آیا سوال۔ کچھ دیر بعد سرسری انداز میں پوچھا،
नहीं, पहले से कैसे होगा? मैं कौन सा शुरू दिन से तुम्हारे साथ यहाँ था? सुबह जाते हुए मांग कर गई थी कि काम हुआ तो कॉल करेगी। मैंने तुम्हारा नंबर देना चाहा पर उसने इनकार कर दिया। शायद कह रही थी कि तुम तीनों की आपस में नहीं बनती। बगैर मोहब्बत का हाल जाने वह सारा सच उसके गोश गुजार करने लगा, जिसे सुनते मोहब्बत की कैफियत ऐसी हो गई कि किसी न किसी का सर फाड़ देगी। अभी जाकर वो हाल उस चुड़ैल का ऐसा करेगी कि आइंदा किसी मर्द की तरफ नज़रें उठाने की गलती भूल कर न करे। क्या तुमने पियून को लिफ्ट का कह दिया? मुसलसल लिफ्ट में कुछ खराबी महसूस करते उसने रात मोहब्बत को कहा था पियून को कहकर ठीक करवाने का। अपना मोबाइल जेब में रखता कीज़ उठाकर वहाँ से जाने लगा। उसके पीछे ही अपना बैग उठाती मोहब्बत गहरा सांस भरकर खुद को पुरसुकून करती आई। मैं क्यों परेशान हो रही हूँ? छोटे बच्चे थोड़ी हैं कि कोई भी ऐरी गहरी हड़प जाएगी। उसने दिमागी तौर पर खुद को पुरसुकून किया। दिल की छेड़छाड़ वो नहीं कर सकती थी। वहाँ जाने कैसी आग भड़क रही थी। उसे लगा अगर जरा सी छेड़छाड़ की तो वो भी उस सच में भस्म हो जाएगी जिससे वो नज़रें फेर रही थी। जी कहा था सुबह ही जब पियून आए थे। उन्होंने कहा कुछ देर में ठीक करवाते हैं। प्रॉब्लम आई थिंक कि अभी ठीक हो चुकी होगी। वो उसके पीछे पीछे लिफ्ट में दाखिल होती बोली थी। जाने इतनी पुरसुकून कैसे थी उसके साथ कदम मिलाते। अगर यही कोई पिछला दिन होता तो अब तक चीख चिल्ला कर कितनी बार उससे झगड़ा कर चुकी होती, पर वो उसकी चीखों पर 2 माह की शर्त की मोहर लगा चुका था और अब वो उसके साथ कदम मिला रही थी। मोहब्बत का दिल कांपा। अगर आदत पड़ गई तो? एक चोट नज़र उस चौड़े वजूद पर डालकर वो दिल में सोचने लगी, पर फौरन ही अपनी सोचों को झटक दिया। ये तय था वो उसके किसी झांसे में नहीं आएगी, चाहे वो जान तोड़ कोशिश कर ले। जान तोड़ कोशिश। वो सुबह से उसे ठहर कर देखना गवारा नहीं कर रहा था। झांसा डालेगा। दिल ने तमस्कुर उड़ाते कहा। दिल बुझ गया पर दिमाग काफ़ी पुरसुकून था। वो दोनों उस वक्त फार्म हाउस पर जा रहे थे। नैना, मैनेजर, तोकीर, उमैरा सुबह ही जा चुके थे, पर अब उमैरा का इसरार था कि सर आकर एक नज़र देख जाएं, और सर के जाने पर ज़रूरी था कि उसके पर्सनल सेक्रेटरी उसके साथ हो। इसीलिए मोहब्बत को भी अपने साथ ले लिया कि कहीं कुछ कमी बेशी हुई तो उससे आइडिया ले लेंगे। चुपके से दिल ने जाने के कैसे उसे बिना बताए शुक्र अदा किया था कि वो पर्सनल सेक्रेटरी बनी। इस शुक्रिया अदा के बाद वो ऐसा चेहरा बनाकर ढीठ बन गई जैसे ऐसी कोई बात ही ना हुई हो। उसे सख्त नफरत है सबील आफाक से। अंदर दाखिल होकर वो उससे कुछ फासला बनाए खड़ी हो गई। अभी लिफ्ट थोड़ी ही चली थी कि अचानक वो अटकी। मोहब्बत की खौफ से चीख निकल गई। वो भागकर जल्दी से सबील आफाक का बाजू थाम गई। रिलैक्स। लाइट फिर रोशन हो गई और लिफ्ट निचली मंजिल के लिए फिर से सफ़र करने लगी। मोहब्बत का दिल धक धक कर रहा था। वो सबील के बाजू को दोनों हाथ में जकड़े उसके साथ चिपकी खड़ी थी। वो उस पर एक नज़र डालता परेशानी से लिफ्ट की लाइट को देखने लगा। तभी अचानक वो फिर से झटके से रुकी और थोड़ा चली। आफाक! मोहब्बत की चीख निकल गई। वो सख्त खौफज़दा हरासा उसके बाजू में चेहरा छुपा गई। खौफ से उसका दिल धक धक करता उसके बाजू में धड़क रहा था। उसे सख्त खौफ था लिफ्ट से। जाने मजबूरी में वो कैसे चलती थी उसमें, वरना लिफ्ट बंद होती तो घुटन से उसकी सांसें उखड़ने लगती थी। कुछ नहीं होगा मोहब्बत, घबराओ नहीं यार, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। उसका सर थपथपाते वो आगे बढ़कर अलर्ट बटन दबाने लगा, जिसके साथ ही एक ज़ोरदार धमाके के साथ लिफ्ट बंद हो गई। मुझे निकालो यहाँ से, सबील मुझे निकालो, मैं मर जाऊंगी। अंधेरा होते ही लिफ्ट के यूं बीच में झटकों से अचानक रुक जाने पर मोहब्बत की चीखें अरूज पर थीं। मोहब्बत! सबील ने गुस्से से पुकारा, पर वो सुन कहाँ रही थी। वो हंसियानी अंदाज में चीखें मार रही थी। सबील एक बाजू से उसे संभालता दूसरे हाथ से लिफ्ट के बटन दबाने लगा, पर वो अब पूरी तरह रुक चुकी थी बीच में ही। मोहब्बत बुरी तरह उसके कोट को नोच रही थी, रो रही थी। उसकी रंगत जर्द हल्दी की मानंद हो गई थी कि उसे देखते तशवीश होने लगी। रिलैक्स जाना, कुछ नहीं होता, मैं हूं ना पास। वो उसे बाजू से हटाकर सीने से लगाए अपने मोबाइल के नंबर मिलाने लगा, पर सिग्नल्स हों तो ही राब्ता भी हो। क्या हुआ? कॉल हुई? कोई आ रहा है? उसने फूली सांसों के दरमियान कहा। आप कॉल नहीं कर रहे ना? मैं करती हूँ।
وہ سخت خوفزدہ حواس باختہ روتی ہوئی اپنے نیچے گرے بیگ سے بیٹھ کر موبائل نکالتی کانپتے ہاتھوں سے نینا کا نمبر ملانے لگی۔ حالت یہ تھی کہ اس تھوڑے سے وقفے میں کتنی دفعہ ہاتھ سے موبائل نیچے گر چکا تھا۔ سخت گرمی گھٹن تھی کہ چند منٹس میں اس کا چہرہ پسینہ پسینہ ہو گیا تھا۔ محبت، سبیل اس کی حالت دیکھتا پیار سے پکارتا پاس بیٹھا، پر وہ سسکتی ہچکیاں بھرتی گھٹن زدہ فضا میں گہرے سانس بھرنے کی جدوجہد میں موبائل کو الٹا سیدھا چلا رہی تھی۔ دیکھو مر جائیں گے سبیل۔ چوتھی بار موبائل گرنے سے تھک کر اس نے ہچکیاں بھرتے اس کے کوٹ کو کھینچا۔ وہ پوری تھر تھر کانپ رہی تھی۔ نہیں کچھ ہوتا میری جان، میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا، صرف خاموش رہو، ریلیکس ہو جاؤ۔ ریلیکس۔ وہ موبائل اس سے لے کر سائڈ پر رکھتا ہوا آہستہ سے اسے پاس کر کے سر سینے سے لگا چکا تھا۔ موت ان کے سر پر ناچ رہی تھی، گھٹن حد سے زیادہ بڑھتی جا رہی تھی، اوپر سے چھوٹی سی جگہ جہاں نہ ہوا نہ فضا، تو ایسے میں انسان بند ہوتے مرتا یا بچ جاتا۔ مجھے سانس نہیں آ رہی، وہ ہچکیاں بھرنے لگی، تڑپتی مچھلی کی طرح بے حال ہونے لگی۔ چند منٹ میں ہی اس کی حالت ایسی ہو گئی جیسے سمندر دھتکاری کنارے پڑی وہ زندہ مچھلی۔ سبیل پریشانی کے عالم میں اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ وہ کھینچ کھینچ کر سانس لے رہی تھی، چہرہ پسینے سے نم تھا، وجود بھی تیز تیز کانپ رہا تھا، ہاتھ پاؤں میں جیسے اب کوئی جان نہ بچی ہو۔ سبیل، میں سچ میں منحوس ہوں نا، اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو؟ وہ ہچکیاں بھر کر اسے دیکھنے لگی۔ یہاں سے جائیں سبیل، جائیں، بچ جائیں۔ مجھے کچھ نہیں ہوتا میری جان، میں تمہارے ساتھ ہی ہوں، اگر مجھے کچھ ہوا تو تمہیں بھی ساتھ ہی لے کر جاؤں گا، اس دنیا کے حوالے نہیں کر کے جاؤں گا۔ اس کی پیٹھ سہلاتے وہ پھر موبائل پر ٹرائی کرنے لگا، اسے پیار سے کہنے لگا۔ وہ پھر سے ٹرائی کرنے لگا کہ کچھ ہو جائے، وہ اسے یہاں سے زندہ نکال سکے۔ اب تو حالت بری ہو گئی تھی۔ سبیل کی سانسیں بالکل ٹھیک چل رہی تھیں بنسبت محبت کے۔ وہ اعصاب شکن سے اسے سینے سے لگائے پیٹھ سہلا رہا تھا۔ آپ چلے جائیں یہاں سے آفاق۔ وہ بکھرے تنفس کے ساتھ اسے پیچھے کرنے لگی۔ آپ کو کچھ نہیں ہونا چاہیے، ورنہ میں زندہ نہیں رہ پاؤں گی۔ جائیں گے تو ساتھ، ایسے تمہیں تمہارا ہمسفر کچھ نہیں ہونے دے گا۔ اس کے کہنے کی دیر تھی وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، اس کی حالت تشویشناک ہوتی جا رہی تھی۔ سبیل نے متفکر آس پاس دیکھتے کچھ بھی نہ پا کر لب سختی سے آپس میں پیوست کیے اور اس کی پیٹھ سہلانے لگا۔ دفعتاً دماغ میں ایک خیال آیا اور اس نے محبت کے بالکل زردے جیسے چہرے کو دیکھا۔ دوسرے ہی پل اس کے دوپٹے کو آہستہ سے اس کے وجود سے الگ کیا تاکہ وہ گھٹن زیادہ محسوس نہ کرے۔ سفید رنگ کی کیپری پر مہندی رنگ کی لمبی قمیض اور ساتھ ہلکے سفید رنگ کا کوٹ جس پر نفیس مہندی رنگ کی کڑھائی کی گئی تھی۔ اتفاق تھا آج وہ اپنے خوبصورت بال بھی کھلے چھوڑ کر آئی تھی، پر افسوس اسے اتنی فرصت ہی نہیں ملی کہ وہ جی بھر کر اسے دیکھے اور نظروں میں ہی سراہے۔ اس وقت وہ اس کے سامنے پسینے سے بھیگی بیٹھی سسک رہی تھی۔ دوپٹہ سائڈ پر رکھتے وہ اس کے منی کوٹ کے سامنے والے بٹن کھولنے لگا۔ اس بری حالت میں بھی اس نے چونک کر بھیگی آنکھوں سے سبیل کی آنکھوں میں حیرت سے دیکھا۔ ڈرو نہیں، میں تمہارا سبیل ہوں۔ اس نے اس کا کوٹ اتار کر اس کا گال سہلانے لگا، ایک ہاتھ سے اس کا گال سہلا کر اسے ریلیکس کرتے دوسرے سے وہ اپنا کوٹ بھی اتارنے لگا۔ ایک بار پھر اس نے موبائل کو دیکھا، مایوسی سے اسے واپس محبت کو دیکھا جو گہرے سے گہرے سانس بھرنے کی تگ و دو میں نڈھال ہو چکی تھی۔ اس کی حالت ایسی تھی جیسے ابھی سانسیں ٹوٹ جائیں گی۔ سبیل نے جلدی سے اس کے بالوں کو اس کی گردن سے اٹھا کر اوپر جوڑا لپیٹنے کی شکل میں باندھ دیا۔ اب وہ اس کے سامنے تھی۔ اس نے ایک نظر ڈالتے اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے گہرا سانس بھرا۔ محبت کچھ بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی، نڈھال بے بس جیسے وہ کرتا گیا وہ کر رہی تھی۔ دماغ وجود پورا سن پڑ چکا تھا، نظریں دھندلی سی ہو رہی تھیں۔ اب سانس لو، اس کا چہرہ پاس کرتے وہ اپنے اندر کھینچے ہوئے سانس کو اب مدھم پھونک کی صورت میں اس کے چہرے پر مارنے لگا۔ فوری طور پر اسے یہی عمل بہتر لگا جس سے وہ اسے خود کو ختم کر کے بھی بچا سکتا تھا جب تک کسی کو ان کی طرف ہوش آئے۔ اس کی سانس چھوڑنے پر ہی محبت نے ہدایت کے مطابق گہرا سانس بھرا اور اس کی دی ہوئی سانسوں کو اپنے اندر اتارا جس سے اس کی پلکیں لرزنے لگیں۔ وہ جو سبیل تھا، اللہ کی طرف سے اس کے لیے ایک جینے کی راہ،
وہ اپنی سانسیں اس پر وار رہا تھا تاکہ وہ زندہ بچ جائے۔ سبیل نے دیکھا یہ عمل کام کر رہا تھا۔ محبت کے چہرے کے تاثرات کچھ معمول پر آئے۔ اس نے ایک بار پھر گہرا سانس بھرا اور اس کے چہرے پر پھونک ماری۔ وہ پھر سانس کھینچنے لگی اور یہ سلسلہ شروع ہوا۔ وہ سانس کھینچ کر اس کے چہرے پر پھونکے مارتا اور وہ اس کی بخشی سانسوں میں گہرے سانس بھرنے لگتی۔ محبت نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ سبیل اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اپنی کوشش کامیاب دیکھتے وہ مسکرا دیا۔ محبت خاموشی سے اسے دیکھنے لگی۔ سبیل نے آگے بڑھتے انگوٹھے سے اس کے گال کو سہلاتے اس کی پیشانی سے اپنی پیشانی ٹکا دی۔ کچھ فاصلہ موت کے خوف سے قریب آتی محبت نے مٹا دیا، اور اب اس کے آغوش میں وہ آنکھیں موندے خاموش آہستہ سے اس کی سانسوں میں سانسیں لے رہی تھی اور اسے اپنی دے بھی رہی تھی۔ سبیل کے لبوں پر تبسم تھا۔ وہ جتنا دور بھاگی تھی اتنا ہی قسمت نے اسے قریب کر دیا تھا کہ دونوں کی سانسیں ایک دوسرے کے لیے ڈھال بن چکی تھیں۔ لفٹ رکے، گھنٹہ بیت چکا تھا، پر اب انہیں کوئی پرواہ نہیں تھی۔ وہ اپنی سانسوں کی رد و بدل پر خاموش انتظار میں تھے۔ محبت کی آنکھیں بند تھیں، پر سبیل اس خوبصورت نظارے کو بہت قریب سے دیکھ رہا تھا۔ کل جو اسے تھپڑ خیالوں میں جڑا تھا، آج اپنی رضامندی سے قریب تھی۔ اس کا ایک ہاتھ اس کی گردن میں تھا، دوسرا اس کی پیٹھ سہلا رہا تھا، جبکہ محبت نے اس کی شرٹ کو کندھوں سے مٹھی میں جکڑا ہوا تھا۔ اس کی باہوں کا گھیرا کتنا پرسکون بے خوف تھا، اس کا اندازہ ابھی وہ نہیں لگا پا رہی تھی، پر ایسا معلوم ہو رہا تھا وہ اس کے صحن میں جکڑی ہوئی تھی۔ دونوں پسینے سے بھیگے ہوئے تھے۔ محبت کی دھڑکنیں سبیل کو اپنے کانوں میں سنائی دے رہی تھیں۔ لفٹ کب ٹھیک ہوگی؟ کچھ دیر بعد وہ بولنے کے قابل ہوئی۔ آنکھیں کھول کر اس کے چہرے کو دیکھتی گویا ہوئی۔ لفٹ چلنے کی فکر میں اس کے لبوں سے اپنے لب مس ہونے کو بھی محسوس نہیں کر پائی، یا مجبوری میں وہ اسے نظر انداز کر چکی تھی، پر ان کے ذرا سے لمس نے سبیل کے اندر جذبات میں آگ میں پٹرول کا کام سر انجام دیا تھا۔ وہ مسکراتا اس کے معصوم چہرے کو دیکھنے لگا، جو نا واقف تھی اس صورتحال سے۔ سچ میں وہ پتھر تھی یا ایسے ہی شو کر رہی تھی؟ ہو جائے گی ٹھیک، وہ مسکرا کر بولا۔ دفعتاً دونوں نے ہی ساتھ گہرا سانس کھینچا، جسے محسوس کر کے محبت کلکلا اٹھی۔ آپ میری سانسوں کے سہارے ہیں، وہ چھیڑنے لگے۔ آف کورس، جب تم میری سانسیں لے سکتی ہو تو میں کیوں نہیں؟ پسینے سے چپکے اس کے بال چہرے سے ہٹاتے گھورتے ہوئے کہا، ہم سب کا کھائیں، ہمارا جو کھائے اندھا ہو جائے، یہ کام لگا رہی ہو کیا؟ اس نے چھیڑا۔ وہ ہنس پڑی۔ محبت نے ذرا سا چہرہ پیچھے کرتے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور لب دانتوں میں دبائے۔ اس کی براؤن آنکھوں میں ہزاروں جذبات تھے اس کے لیے۔ وہ دیکھ کر نظریں چرا گئی اور اس کی پیشانی سے پیشانی ٹکانے کی بجائے کندھے پر سر رکھ دیا۔ شاید احساس ہوتے اب مقابلہ نہیں کر پائی تھی اس کی سانسوں کا۔ سبیل نے بھی غنیمت جان کر اس کے وجود کے گرد حصار ڈالا اور پیچھے دیوار سے ٹیک لگا کر ٹانگیں سیدھی کرتے بیٹھ گیا۔ کیا ہم ساری رات یہیں گزاریں گے؟ محبت نے ہراساں ہو کر پوچھا۔ ایسا ایک بار پہلے بھی شروع میں اس کے ساتھ واقعہ ہو چکا تھا اور وہ ہاسپٹل پہنچ گئی تھی، پر اس بار اکیلی تھی، جس وجہ سے اسے بہت تکلیف اٹھانی پڑی کہ 2 دن وہ آکسیجن ماسک کے ذریعے سانسیں لے رہی تھی، پر اس بار اس کے آکسیجن ماسک وہ بن کر بیٹھا تھا، جو وقفے وقفے سے اس کی فکر میں اپنی سانسیں جمع کر کے اس کے حوالے کر رہا تھا، جیسے اسے اپنی زندگی کی کوئی پرواہ نہیں تھی، پر محبت کو تو تھی۔ وہ سانسیں لے کر اپنی سانسیں دے بھی تو رہی تھی تاکہ اسے بھی پریشانی نہ ہو۔ محبت سوچ رہی تھی کہ اگر نینا کو ان کے اس سین کا معلوم پڑتا تو توقیر کا وہ اپنے ہاتھوں سے قتل کر دیتی۔ وہ اس کے نکاح میں ہو کر بھی ایسا تھا جیسے غیر محرم ہو۔ بھلے یہ ان دونوں کی مجبوری تھی، ورنہ تو محبت مر کر بھی ایک قدم کے فاصلے پر بھی نہ کھڑی ہوتی اس کے، پر موت کے خوف نے اسے بے بس کر دیا تھا۔ پر نینا یہ کہاں دیکھتی، وہ تو بس اس رومانٹک سین کا سوچتے آپے سے باہر ہو کر توقیر کا سر پھاڑ دیتی۔ ہو سکتا کل ہی وہ کسی ٹوٹی پھوٹی عمارت میں داخل ہو کر توقیر کے ساتھ اس کی لفٹ میں گھس جائے۔ وہ اسے سوچ کر مسکرائی۔ اسے معلوم بھی نہیں ہوگا کہ اس کی دوست پر کیا بیت رہی ہوگی۔ محبت کو پہلے یہ خوف نہیں ہوتا تھا، اب جانے کیوں دل ڈرنے لگا تھا موت سے۔ جانے کیوں اب وہ انکاری ہو گیا تھا موت سے، حالانکہ پہلے بھی وہ اس کے رشتے میں نکاح میں تھی، پر آج جس طرح موت اس کے سر پر آئی، اسے تو خوشی سے اپنی سانسیں دے دینی چاہیے تھیں۔
पर वो उल्टा जिंदगी की भीख के लिए गिड़गिड़ाई थी और उस इंसान की सांसों पर जिंदा थी जिसके लिए वो नफरत की दावेदार थी। मुझे डर लग रहा है सर, अगर हम यहीं मर गए तो। उसके लबों से हरा सा सरगोशी निकली। ठीक है ना, साथ जी नहीं सकते, साथ मर तो सकते हैं ना। वो उल्टा लबों पर पुरइसरार से मुस्कुराहट सजाकर बोला था। मोहब्बत का दिल टूट गया। वो एकदम नजरें फेर गई। उसकी हरकत पर सबील खुलकर हंसा। बेफिक्र रहो, जब तक तुम्हारा सबील तुम्हारे पास है कोई बुरी बद चीज़ तुम्हें छू भी नहीं सकती। मौत तो दूर की बात है। उसकी पेशानी पर अपने दहकते लब रख कर उसने कहा। मोहब्बत की हार्ट बीट उसके अंदाज पर दरहम बरहम हुई थी। वो बगैर जवाब दिए उसकी गर्दन में चेहरा नामहसूस तरीके से छुपा गई, पर वो उसकी हरकत से बाखबर था। मुबहिम सा मुस्कुराया। वक्त जैसे जैसे गुजरा अब दोनों के लिए ख़तरनाक हद तक मुश्किलात पेश आने लगी। मोहब्बत की हालत फिर से बिगड़ने लगी थी, जबकि पसीने से वो पूरे नहाए हुए थे, जैसे अभी बात लिया हो दोनों ने। सबील, मुझे जाने क्या हो रहा है, वो हकलाते बिखरे टूटे तनफ़ुस के साथ बोली थी। सबील ने उसे कंधे से हटाकर सामने किया। मैं नहीं ले सकती सांस, वो नफ़ी करती गिरने लगी पीछे। सबील ने घबराते उसे फ़ौरन से बाजुओं में थामा। उसका सर लुढ़क रहा था। क्या थी, क्या बना दिया था खुद को। वो दुख से उसे देखता सीने में भींच गया। हिम्मत करो सबील की जान, बस थोड़ी देर, फिर ये डोर खुल जाएगा और मैं तुम्हें हॉस्पिटल ले जाऊंगा। तुम ठीक हो जाओगी मेरी जान। वो सख्त परेशान था। उसका बस नहीं चल रहा था। पूरे ऑफिस को आग लगा दे अगर उसकी मोहब्बत को कुछ हुआ। उसके मामले में वो जितना बेबस हुआ था, जिंदगी के किसी मोड़ पर भी वो इतना बेबस नहीं हुआ था। उसका दिल चाहा जाकर पियून को शूट कर दे। अगर उसकी मोहब्बत को कुछ भी हुआ तो वो छोड़ेगा नहीं किसी को। चुन चुन के उनके सीने में गोलियां उतार देगा, बल्कि उनके ख़ानदान हस्ब व नस्ब को मिटा देगा। वो गुस्से, ज़ब्त, बेबसी से पागल हो रहा था। अच्छा मुझे बताओ, अगर मैं तुम्हारे पोर्शन में आ जाऊं तुम्हें बुरा तो नहीं लगेगा ना मोहब्बत? वो प्यार से पुचकारते उसके जहन को इस सूरत हाल से हटाने लगा था। मैं मार दूंगी आपको, वो बिखरी सांसों के दरमियान रोते हुए बोली और उसके कंधे पर बेजान हाथ मारा। सबील अपनी सुर्ख आंखें गुस्से बेबसी से मींच गया। अगर चंद मिनटों में डोर ना खुला तो उसे लगा वो दरो दीवारें पागल वहशी होकर तोड़ने लगेगा। मोहब्बत, वो कंधे से हटाकर उसका चेहरा देखने लगा जो सफ़ेद हो चुका था, बल्कि उसके लब सहराई ज़मीन की तरह खुश्क थे। वो उसके चेहरे को देखते एकदम उस पर झुका था। मोहब्बत के बेजान वजूद में एक करंट सा फैल गया। वो पूर कांप गई, पर जल्द ही खुद में उतरती दहकती सांसें महसूस करके वो उसकी वजह जान गई। वो अपनी पूरी सांसें उसमें उतार देता कि अचानक एक झटका हुआ। वो उसे थाम कर संभला। दूसरे झटके के साथ ही लिफ्ट रोशन हुई और लाइट ऑन होते ही एक मखसूस साउंड के साथ वो चल गई। पर वो जो पहले झटके से उसका सर लुढ़क कर उसके सीने पर आया था, सबील उसकी बेहोशी को समझ गया था। एकदम खड़े होते उसके वजूद को बाहों में भरा। लिफ्ट तो ठीक हो चुकी थी, पर उसकी मोहब्बत, वो बिफरे ज़ख्मी खूनख्वार शेर की तरह खड़ा था। लिफ्ट जैसे ही नीचे आ रुकी, यकदम दरवाज़ा खुला। सर आप ठीक? पियून गार्ड वर्कर्स ने घबराते चीख कर पूछा। बाहर सारी ऑफिस के लोग जमा चहमगोयां कर रहे थे। बॉस की हालत देखते वो बदहवास होकर पीछे हटे। मज़ीद खौफ व हरास उसकी बाहों में पड़ी मोहब्बत की हालत से हुए थे। सबील अफाक की सुर्ख आंखें पियून पर आईं। कहाँ मर गए थे सब? वो धाड़ा। अगर इसे कुछ हुआ ना तो अपनी जान से हाथ धो बैठोगे सब। वो ज़ख्मी शेर की तरह सब पर गुरवाता हुआ बाहर की जानिब भागा था। उन सब को बाद में देख लेगा, पहले उसकी मोहब्बत। कहीं मोहब्बत को कुछ हो तो नहीं गया? कितनी सरगोशियाँ, बातें, हरा सा चेहरे थे। वहाँ सारा ऑफिस ही लिफ्ट के सामने आ रुका था। नए आए लोगों को पुराने वर्कर्स मोहब्बत का पिछला वाक़या बताने लगे। सब झुरझुरी ले उठे और मोहब्बत के लिए दुआ गो थे। अंदर सबील का कोट, मोहब्बत का कोट, दुपट्टा, मोबाइल, बैग सब वहीं पड़े थे, जो कि सब ने आंखें फाड़ कर देखे थे। सबील किसी पर भी तवज्जो दिए बगैर भागता हुआ पार्किंग एरिया में आया। उसे देखते गार्ड पास आया। जल्दी करो, वो धाड़ा। जी सर। उनकी सांसें अटक गई थीं उसकी हालत से। कांपते हाथों से उसने डोर खोला।
डोर जैसे ही खुला, सबील ने फौरन से झुककर फ्रंट सीट पर मोहब्बत को डाला और झपट कर गार्ड से कीज लेता उसी हालत में ही वहाँ से गाड़ी उड़ाता हुआ ले गया। मोहब्बत, मेरी जान उठो, वो उसके चेहरे को थपथपाने लगा। सर, गाड़ी में बैठी उमैरा ये सारा मंजर देखती एकदम हड़बड़ा कर अपनी गाड़ी से निकल कर चीखी, ये सब क्या हुआ है? हैरत बेयकीनी से सब कुछ देखती वो अंदर भागती हुई दाखिल हुई थी। फार्म हाउस पर काफ़ी देर सबील का इंतज़ार करने के बाद जब उसने कॉल्स की तो सिग्नल्स की रेंज में नहीं था मोबाइल। वो परेशान फिक्रमंद होती भाग आई थी ऑफिस के। अचानक से सर कहाँ चले गए थे? पर यहाँ की सूरत हाल, सबील आफाक की बाहों में मोहब्बत को देखकर उसके तन बदन में आग भड़क उठी। उसे पूरा यकीन था ये सब उस लड़की की चाल है। एक ने तौकीर उससे छीन लिया और कल उसने सबील के लिए उसकी फीलिंग्स जानकर उसे नीचा दिखाने के लिए ही सर पर ऐसे डोरे डालने शुरू किए होंगे। वो भागती अंदर आकर सामने खड़े प्यून, कुछ इलेक्ट्रिकल मैकेनिक को इस्तफहामिया निगाहों से देखती पूछने लगी थी। पिछले 4 घंटे से लिफ्ट बंद थी कुछ प्रॉब्लम की वजह से और बॉस और मिस मोहब्बत अंदर ही फंसे हुए थे। तुम तसव्वुर कर सकती हो क्या हालत हो गई होगी उनकी? एक लड़की ने झुरझुरी लेते उसे बताया। उमैरा सुन सी रह गई थी। 4 घंटे एक बंद लिफ्ट में। आहिस्ता से उसे सारी बात मालूम पड़ी सबसे, पियून की लापरवाही भी और मैकेनिक की देरी पर भी। कुछ देर में कंपनी का पहला मालिक भी आन पहुंचा था ये सब जानकर। उमैरा लब भींचे सुर्ख आंखों से चलती हुई लिफ्ट में आई और वहां पड़े उनके सामान को देखकर वो हकीकत में चकरा गई थी। इस बार नहीं मोहब्बत, मैं जान गई हूँ ये सारी तुम्हारी मासूमियत की एक चाल है। तुम चाहती तो पियून से अपनी निगरानी में ये काम करवा सकती थी। हालांकि तुम खौफ भी खाती हो बंद लिफ्ट से। एक बार पहले भी मरते मरते बची हो और अब शायद तुमने सोचा होगा हैंडसम डैशिंग सा सर साथ है, उसका ये लिफ्ट क्या बिगाड़ सकती है? पर बिगाड़ेगी ये नहीं बल्कि मैं बिगाड़ूंगी तुम्हें। वो मुट्ठियाँ भींच कर मोहब्बत के दुपट्टे कोच पर हील्स रख कर मसलने लगी, जैसे उसकी हील के नीचे मोहब्बत का दुपट्टा नहीं, मोहब्बत की इज्जत, उसका वजूद हो। उसने झुककर सबील आफाक का कोट उठाया और उसे अपनी सांसों के करीब करती एक गहरा सांस अपनी सांसों में उतारने लगी। तुम्हें अपनी आम से शक्ल सूरत पर बहुत नाज है ना, पर सबील आफाक जैसा शहंशाह तुम्हारी सूरत की तरफ भूल कर भी ना देखे, दूर न कर दूं तो फिर कहना। वो खुद कलामी करती मद्दम कहा लगा उठी। अच्छा है, बिस्तर से जा लगी, शाम को उन दोनों नमूनियों की सूरत तो नहीं देखनी पड़ेगी। उसने बाल झटकते और रात के लिए खुद को संवारने का सोचती मसरूर हो गई। आहिस्ता से कोट उसका अपने सीने में भींच लिया। उफ सबील, तुम्हारी खुशबू, वो 2 टके की लड़की तो बेहोश हो गई होगी तुम्हारी खुशबू से। मोहब्बत, वो उसके बालों पर हाथ फेरती हिचकियां भरने लगी। उसे जैसे मालूम पड़ा था मोहब्बत के साथ पेश आए हादसे का, वो उसी वक्त वहाँ से निकलती तो की के साथ ऑफिस पहुँची। तभी वहाँ मालूम हुआ कि बॉस उसे हॉस्पिटल लेकर गए हैं। साथ ही सारी सूरत हाल का मालूम हुआ कि कैसे बॉस उसके साथ थे और निकलते ही उसे हॉस्पिटल के लिए लेकर चले गए। नैना ने रब के कितने शुक्राने अदा किए और तौकीर के साथ वो बॉस के दिए हुए एड्रेस पर वहाँ पहुँचे। कॉरिडोर में ही सबील आफाक किसी से कॉल पर मसरूफ़ उन्हें मिल गया था। वो उसे डिस्टर्ब किए बगैर वहाँ से गुजरती नर्स से मोहब्बत का पूछने लगी तो उसने सामने ही वार्ड की तरफ इशारा किया। नैना रोती हुई उसकी तरफ लपकी। डोर बंद था पर विंडो से वो सामने बेड पर लेटी ऑक्सीजन मास्क लगाए उसके वसीले सांसें लेती हुई सोई हुई मोहब्बत को देखने लगी। वो वहीं रोती रही। तौकीर से संभालना मुश्किल हो गया। सबील जब दूसरी तरफ कॉल से फारिग होकर उनके पास आया तब नैना उसकी जानिब लपकी और रोते हुए मोहब्बत के बारे में पूछने लगी। उसने कहा था घबराने की बात नहीं, वो ठीक है, चंद मिनट में डॉक्टर मिलने की इजाज़त दे देंगे। उसने रोते हुए खुदा के बाद उसका शुक्रिया किया जो शायद ना होता तो आज वो सांसें लेती मोहब्बत उनके बीच ना होती। कितना खौफ था सोचना, कितना खौफनाक था सोचना। उसे फोबिया था और अगर आज सबील उसके साथ ना होता या वो गुस्से ज़िद में सबील के पहले लिफ्ट में दाखिल हो जाती, कितना अजियतनाक था ये सब कुछ तसव्वुर भी करना। वो झुरझुरी ले उठी। आगे सोचने से उसके रोंगटे खड़े हो गए थे और तौबा कर ली थी। रब की रहमत थी ख़ास उस पर कि लोगों के बेतहाशा बुरा चाहने के बावजूद भी वो बिल्कुल सलामत उनके पास मौजूद थी। आहिस्ता से ऑफिस की टाइमिंग ख़त्म होते ही बहुत से लोग वहाँ आए।
محبت کی عیادت کے لیے، پر وہ ابھی زیر علاج تھی، اسی لیے کوئی مل نہ سکا، البتہ بُکے گیٹ ویل سون کارڈز نینا کے حوالے کر کے۔ انہیں پری پارٹی میں جانے کے لیے تیاریاں بھی کرنی تھیں۔ تقریباً 3 گھنٹوں کے بعد ڈاکٹر نرسز کے ایک بار پھر چیک اپ کے بعد وہ باہر نکلے۔ اسے ہوش آیا تب شام کے 4 بج رہے تھے۔ ڈاکٹر ڈور کھول کر باہر نکلے تب باہر کھڑے سبیل آفاق اور بینچ پر بیٹھی نینا پاس ہی کھڑے توقیر بھی لپک کر ڈاکٹر کے پاس آئے۔ اب کیسی طبیعت ہے میری مسز کی؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ کیا میں مل سکتا ہوں اس سے؟ اس نے بے چینی سے پاس آ کر ڈاکٹر سے پوچھا۔ وہ مسکرائے نرمی سے۔ گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے مسٹر آفاق، آپ کی مسز بالکل ٹھیک ہیں، آپ ان سے مل سکتے ہیں، اب وہ بالکل ٹھیک ہیں، آپ تھوڑا خیال رکھیے گا، ان کا کچھ ریسٹ دیجیے گا۔ سبیل کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تھپکتے ہوئے وہ بولے، ویل ڈن مسٹر آفاق، بہت اچھا کام کیا آپ نے انہیں مصنوعی سانسیں دے کر، انہیں ایک نئی زندگی دی ہے، ورنہ ایسے کیسز میں اتنی دیر بہت مشکل سے بچ پاتے ہیں پیشنٹ۔ وہ مزید بولے۔ سبیل نے دل میں اللہ کا شکر ادا کیا جنہوں نے اس کی زندگی اسے لوٹا دی تھی۔ اگر آج اسے کچھ ہو جاتا تو شاید ہی سبیل آفاق بھی رہتا۔ اوکے، اب آپ مل سکتے ہیں ان سے۔ وہ یہ کہہ کر بیسٹ آف لک کہتے چلے گئے۔ سبیل نے مڑ کے چند قدم اٹھائے تو نینا اس سے پہلے ہی اندر جا چکی تھی اور اب اس کے پاس بیٹھی وہ رو رہی تھی۔ ٹھیک ہوں میں میری جان، بس کرو، وہ نکہت زدہ لہجے میں بولی۔ خاک ٹھیک ہو؟ حالت دیکھیے اپنی، کچھ گھنٹوں میں ایسی ہو گئی ہو زردے جیسی، وہ ہچکیاں بھرتے ہوئے بولی۔ کیا کر رہی ہو احمق لڑکی؟ وہ پہلے بیمار ہے اور تم اس کے پاس رونے بیٹھ گئی ہو۔ اس کے پیچھے آتے توقیر نے اسے جھٹکا۔ نینا سوں سوں کرتی منہ بسوڑ گئی۔ میں بالکل ٹھیک ہوں نینو یار، رونا تو بند کر دو، دیکھو اگر مزید روئی نا تو میں پھر سے بیمار ہو جاؤں گی۔ اسے چپ ہوتے نہ دیکھ کر محبت نے کمزور لہجے میں دھمکی دی۔ تم کیوں بیمار ہوگی؟ اپنے بھائی کو حکم دو، ابھی اس احمق نینا کے نینوں کو پھوڑ دوں گا۔ توقیر نے محبت کے سر پر ہاتھ پھیرتے کہا تو وہ ہنس پڑی۔ نینا نے سخت گھوری ڈالی اس پر۔ تم دو دوستوں کے بیچ کیوں ٹانگ گھسا رہے ہو؟ نہ جان نہ پہچان، میں تیرا مہمان، اس نے ابرو اچکا کر تنزیہ کہا۔ جان پہچان کیوں نہیں؟ اس نے تیکھے چتون سے گھورا۔ محبت کا جیجا ہوں، اس کا بھائی، اس کی دوست کا منکوہ، جیون ساتھی، ہم سفر، برائی سے بچانے والا، ہمیشہ ساتھ رہنے والا، دکھ تکلیف میں ڈھال بننے والا۔ اس نے جان بوجھ کر لمبی چوڑی تقریر کی۔ نینا نے سمجھتے متاثر کن نظروں سے اسے دیکھا، جبکہ بیڈ پر پڑی اس کی بات سنتی مسکراتی محبت نے جب اس کے آخری فقرے سنے، اس کی مسکراہٹ گم ہو گئی، البتہ نظروں میں چھناکے سے سبیل آفاق کا لمبا چوڑا سراپا لہرایا۔ بے ساختہ ہی نگاہیں دروازے کی طرف اٹھیں جہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ کیا وہ یہاں نہیں؟ اس نے سوچا اور نظریں پھیر لیں۔ کسے ڈھونڈ رہی ہو؟ نینا نے اس کی متلاشی نظروں کو دیکھتے استفسار کیا۔ کسی بھی نہیں، بس ایسے ہی، اس نے گڑبڑا کر جواب دیا۔ اچھا اب تم دونوں لڑو مت، بات گھمانے کے لیے۔ اس نے فوراً بات کا رخ ان کی طرف کیا۔ وہ دونوں ہنس پڑے۔ ہم کیوں لڑنے لگے؟ بس میں تو کل ہی توقیر کے ساتھ ایسی لفٹ میں جاؤں گی جہاں خطرہ ہو۔ ہاں ہاں ہاں، وہ شرارت سے کہتی کھلکھلا اٹھی۔ توقیر تو صرف اس پاگل لڑکی کو دیکھتا رہ گیا۔ محبت کا دل دھڑک اٹھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے لفٹ کا وہ پل پل لہرایا، اپنے اندر اترتی اس کی گرم سانسیں، اس کا پور پسینہ ہو گیا، وجود میں ٹھنڈی لہریں اترنے لگیں۔ اللہ نہ کرے کیا بکواس کر رہی ہو؟ زرد رنگت میں جانے کہاں سے سرخی دوڑ آئی تھی، وہ سٹ پٹا گئی اپنے دہکتے رخسار کا احساس کر کے۔ واقعی اللہ نہ کرے کسی دشمن کے ساتھ بھی ایسا کچھ ہو، یہ تو رب کی رحمت تھی تم پر محبت کہ تمہارے ساتھ سبیل آفاق کا سایہ تھا جس نے تمہیں موت کے منہ سے بچا لیا۔ واقعی وہ ایک اچھا بہترین انسان ہے، ورنہ کون اس دور میں اپنی جان دے کر دوسروں کی جان بچائے؟ سچے انسان کا اندازہ ہی دکھ میں لگایا جاتا ہے۔ خوشی میں تو سب ساتھ ہوتے ہیں، اصل بات تو دکھ کی ہے جہاں کوئی ہی اپنا رہتا ہے، اور جو ساتھ ہوتا ہے وہی آپ کے لیے رب کی نعمت کہلاتا ہے۔ اور مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں ہے میری پیاری مضبوط بہن کہ اللہ نے تمہیں سبیل آفاق کی صورت میں ایک مضبوط چٹان جیسی نعمت سہارے سے نوازا ہے جو تمہارے لیے موت سے بھی لڑ سکتا ہے۔ میں نے دیکھا ہے اس کی آنکھوں میں تمہارے لیے محبت، مجھے لگتا ہے وہ عشق کرتا ہے تم سے۔ ایک بھائی کی حیثیت سے کہوں گا کہ رب کی رحمت کو ٹھکرایا نہیں جاتا، اور جو ٹھکرا دیتے ہیں انہیں خوشیاں بھی نہیں ملتی۔ اگر تم خوشحال پرسکون زندگی چاہتی ہو، اگر تم چاہتی ہو کوئی ایسی ڈھال، ایسی چٹان ہو جس کے پیچھے چھپ کر تم ہر سیاہ طوفان سے بچ جاؤ،
तो मैं तुम्हें कहूँगा, सबील आफाक का हाथ कभी मत छोड़ना। मेरी बहन वही है जिसके लिए अल्लाह ने तुम्हें बनाया है और तुम्हारे लिए उसे। वो पास आकर बैठता, मोहब्बत शफकत से उसके सर पर हाथ रख कर समझाने लगा। नैना की आंखों में ढेर सारी मोहब्बत उतर आई तौकीर के लिए। वो इतना अच्छा बोलता था, उसे अंदाज़ा नहीं था। उसे गरूर होने लगा खुद पर कि वो उसका है, जबकि मोहब्बत लब भींचे झुकी पलकों से खामोश बेड पर पड़ी सब कुछ सुन रही थी। उसकी धड़कनें बेतरतीब थीं। वो आहिस्ता से अपना निचला लब कुचलने लगी। तौकीर उसकी खामोशी को देखते आहिस्ता से नैना को इशारा किया बाहर चलने का। उसने उल्टा गुस्से में क्यों का इशारा दिया? अभी तो उसे बहुत कुछ जानना था। तब उसने बाहर इंतज़ार में खड़े सबील आफाक की जानिब इशारा दिया कि वो सटपटा गई। हाय, जिसे सबसे पहले मिलना चाहिए था, मैं अहमक उसे ही पीछे छोड़कर अंदर भाग गई थी। उसने दिल में सोचा और मोहब्बत को खुद में गुम पाकर आहिस्ता से तौकीर को आंख दबाती शरारत से बाहर जाने लगी। मोहब्बत के पास ही ढेर सारे बुके जमा थे जिनमें तौकीर का भी था। अलबत्ता जिसे वो ढूंढ रही थी उनमें कहीं नहीं था। वो सरसरी नज़र खामोशी से जाते नैना तौकीर पर डालकर एक नज़र उन बुके पर डालती आंखें थक कर मूंद गई। कितने मुख्तसिर थे अपने यहाँ। अगर अम्मी, माँ, मान भाई को उसकी हालत का मालूम होता, दूसरी ही फ्लाइट से वो सब भागते हुए उसके पास पहुँचते। उसने सोचा और धीरे से मुस्कुराई। अपने बहुत कीमती हीरा होते हैं, जो होते तो कीमती हैं पर उनकी कीमत आज तक कोई अदा न कर पाए। वो हैं दिल अजीज़, अपने खून के रिश्ते। उसे नहायत दुख हुआ, रोना आया अपनी माँ से अपने बिहेवियर को याद करते। अगर वो आज ज़िंदा ना रहती तो क्या ऐसे ही दुख तकलीफ़ में अपनों को छोड़कर मज़ीद अजियत देकर चली जाती? एक बार अपने मान भाई से भी ना मिलती? वाकई मौत का कोई भरोसा ना करे, वो किसी भी वक्त किसी को भी धोखा देकर हड़प सकती है, कब्र के गहरे अंधेरे में। शौहर के बाद 2 दामाद और अब बेटी के जाने का क्या उसकी माँ ये दुख बर्दाश्त करती? वो आंखें मूंदी पड़ी थी और गर्म सियाल उसकी आंखों से बहता कानों गालों पर फिसलता जा रहा था। ये दुनिया अपनों के बिना वीरान है। आज वो जब अपनों से दूर होते खुद को महसूस कर रही थी, उसे कितनी तकलीफ़ हो रही थी। अगर उसकी जगह वो खुद होती और किसी अपने को खुद से दूर होते पाती, तब उसका क्या होता? वो अपनी माँ को कितनी तकलीफ़ दे रही थी। अगर वो भी उसके पापा की तरह उससे दूर हो गई तो? उसके दिए हुए दर्दों से वो भी उसे छोड़ जाती तो? क्या मोहब्बत कभी खुद को माफ़ कर पाती? क्या अभी कर पा रही है? क्या वो अपने बाप, अपने साबका मनकूह की मौत से खुद को अभी तक माफ़ कर पा रही थी? वो क्या दुनिया भी उसे नहीं माफ़ कर रही थी? अगर उसकी माँ को या किसी को भी उसकी वजह से मौत मिली, दुनिया तो उसे नोच खा जाएगी। कितनी मुश्किल ज़िंदगी थी उसकी, और तौकीर उसे आसान कहकर चला गया था। क्या आसान थी उसकी नज़र में उसकी आइंदा ज़िंदगी? वो रोती अंदर से उठते दर्द पर बुरी तरह अपने लब काट रही थी। वो बेहिस हो चुकी थी, इतनी कि उसे अपने वजूद का दर्द भी महसूस नहीं हो रहा था। उसने बेकरार बेचैन होते अपना भारी मगर थका थका सा कदम रूम में रखा और बेआवाज़ दरवाज़ा बंद कर दिया। बाहर नैना तौकीर बैठे थे, जिन्होंने खुद उसे अंदर भेजा था। हालांकि तौकीर तो नैना की जल्दबाजी पर पहले ही सर पीट चुका था। उसने कहा था कि सर आप रुके, मैं उस अहमक को बुला कर लाता हूँ, पर सबील ने उसे मना कर दिया था और उसे भी अंदर भेजा कि मिल आओ, मैं बाद में मिल लूँगा उससे, ताकि उसका भले उन्हें देखकर मूड अच्छा रहे। ऐसा ना हो आफाक को सामने देखते उसकी तबीयत फिर से ख़राब हो जाए। आखिर वही गुस्सा भी तो उसकी तबीयत का खासा था। उसने बेड की तरफ अपनी इस्तराब में डूबी डार्क ब्राउन लहू होती आंखें उठाईं। वो ठिठक गया, क्योंकि सामने पड़ा वजूद ना सिर्फ रो रहा था, बल्कि बेड शीट को मुट्ठियों में जकड़े बुरी तरह से अपने लब कुचलते जाने किस दर्द को दबाने की कोशिश में था। वो तड़प कर उसकी तरफ लपका और एक जस्ट में फासला मिटाते हुए उसने मोहब्बत के दोनों हाथों को थामा, जिनमें ताज़ा इंजेक्शन लगने और अब उसकी सूरत हाल से खून की बूंदें निकल पड़ी थीं। मोहब्बत, सबील ने गुस्से से सरजनिश की, पर शायद वो सुन नहीं रही थी, बस रोए जा रही थी। सबील ने तड़प कर उंगलियों पर उसके आंसू समेटे, पर वो रुक कहाँ रहे थे जो समेट लिए जाते। यार क्या हुआ है, रो क्यों रही हो आफाक की जान? बताओ मुझे क्या तकलीफ़ हो रही है?
اس نے آگے بڑھتے اس کے ہاتھوں کو تھام کر محبت سے اس کی پیشانی پر لب رکھے۔ درد ہو رہا ہے کہیں؟ اچھا نہیں لگ رہا یہاں؟ کچھ تو کہو محبت۔ اس نے بے بسی سے اس کے کاندھوں کو تھام کر تھوڑا سا ہلایا، پر وہ سانس بھی روک گئی۔ اس کے برعکس اس کی تپتی پیشانی کو چھو کر دہکتے بھڑکتے آگ کی مانند جلتے سینے میں جیسے کسی نے برف کی بارش کر دی۔ سبیل آفاق کے کب سے پور اذیت میں ڈوبنے کے بعد اب جا کر اسے سکون ملا۔ وہ مسرور سا مسکرایا کہ اس کی محبت ٹھیک سلامت ہے اس کے سامنے، بلکہ اب ضد کر کے پڑی ہے۔ اس کے لمس میں اتنی طاقت تو تھی کہ وہ ساکت پتھر کی ہو گئی۔ اس کا بے آواز بے حرکت تڑپنا رونا سب رک گیا، اور وہ بند آنکھوں سے خاموش سانسیں روکے پڑی تھی۔ اسے اندازہ تھا کہ وہ پھر کتنا قریب آ چکا ہے۔ اس کی سانسیں جو اس کے وجود نس نس قلب میں پھیل چکی تھی، ایک بار پھر اسے مہکانے لگی۔ کیا ہوا مجھے بتاؤ جانا، کہاں تکلیف ہو رہی ہے؟ ڈاکٹر کو بلاؤں؟ وہ رومال نکال کر اس کے لبوں پر سے خون کو صاف کرتا ایک افسوس دکھ بھری نظر اس کے چہرے پر ڈال کر چاہت سے پیار سے پوچھنے لگا۔ محبت ایسی بن گئی جیسے گہری نیند پہ ہو یا بے ہوشی میں۔ اس نے کوئی ہی حرکت نہیں کی، البتہ اس کی معمولی سی ہٹتی سانسیں بڑھتی دھڑکنیں سبیل کے لیے اس بات کی گواہی تھیں کہ وہ اس کی موجودگی کو محسوس کر چکی ہے۔ پر وہ اسے جواب نہیں دے رہی تھی، خاموشی سے پڑی تھی۔ ہاں، وہ کیسے بھول گیا کہ ایک نکڑی ضدی غصیلی اس کی محبوبہ تھی۔ اس کی ضد کو دیکھتے وہ لب دبا گیا۔ ابھی تک ناراض ہو مجھ سے؟ فرصت سے اس کے چہرے کے نقوش دیکھتے وہ کھڑا ہونے کی بجائے اس کے پاس ہی چیئر کھسکا کر قریب بیٹھ گیا اس کے سرانے۔ اس کے ہاتھ کی پشت سے نکلتے خون پر لب رکھتے وہ اس کے بالوں کو چہرے سے ہٹا کر گال سہلانے لگا۔ وہ پور لڑس گئی۔ اب تو بری طرح پلکیں بھی لڑسنے لگی تھیں، پر وہ کیسے دیکھے اس کی طرف؟ اگر وہ آنکھیں کھولتی ہے تو کیسے مقابلہ کرے ان بولتی کھوجتی روح میں اترتی آنکھوں کا؟ ان ڈارک براؤن آنکھوں کا مقابلہ کرنا اس کے بس کی بات کہاں تھی؟ پہلے کافی مشکل اس کے لیے بنا چکا تھا، اور اب کیا ضروری تھا اس کا یہاں آنا؟ اچھا ہوتا کہ وہ اسے ہاسپٹل پھینک کر چلا جاتا، پر نہیں۔ اس کے تڑپتے انداز سے تو لگ رہا تھا کہ اس نے ایک پل بھی اسے اکیلا نہیں کیا ہوگا۔ اچانک اسے احساس ہوا وہ خاموش ہے۔ اس کا پور دہک اٹھا۔ اس کی نظروں کی تپش برداشت کرنا واقعی ہمت کی بات تھی، اور وہ بے بسی سے خود کو داد دے رہی تھی۔ سو میرے عزیز لسنرز، دیٹ واز دی اینڈ آف تھرڈ لاسٹ ایپیسوڈ آف دی ناول عید سنگ محبت بائی مہوش علی۔ ہوپ دیٹ یو لائک اٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔